तो IMF के साथ जो मामलात हैं वो आपके सामने हैं और जिस तरह की सिचुएशन बनी हुई है उससे तो ऐसा लगता है कि मामलात खत्म हो चुके हैं। तो IMF तो pretty much it's a done मतलब it's a done and over kind of deal, यानी कि ये अब होने के चांसेस बहुत मखदूश हो चुके हैं। इस बजट के अंदर टैक्सेस है, फिर अगले आने वाला बजट, फिर उसके बाद आने वाला बजट, तो वो तो आवाम के लिए तो इसमें कहीं पे भी कोई फिर खुशखबरी तो ना हुई। राना साहब बिल्कुल कि इसमें अवाम का कोई खास ताल्लुक नहीं है, वो तो वही एक कॉपी पेस्ट एक्सरसाइज है जो कि हर साल होती है और अवाम अगर एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि उनको किसी भी किस्म का रिलीफ मिलेगा तो ऐसा तो कुछ नजर नहीं आ रहा। दो डेफिसिट्स हम कंसिस्टेंटली रन कर रहे हैं पिछले 2-3 डेकेड से। ये हमारे मेन प्रॉब्लम्स हैं। पहला है फिस्कल डेफिसिट, जो कि हम अंदरूनी खसारा उसको कहते हैं कि हमारा जो टैक्स हम इकट्ठा करते हैं और जो हमारी इनकम है और वो हमारा जो अखराजात हैं उससे बहुत कम है। तो दूसरा हम करंट अकाउंट डेफिसिट यानी कि तिजारती खसारा जो कि हम इंपोर्ट करते हैं वो हमारी एक्सपोर्ट्स और रेमिटेंसेस मिला के इंपोर्ट्स में बहुत ज़्यादा है। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं इसाराना प्रोग्राम सॉल्यूशंस फॉर पाकिस्तान लेके आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और मेरी खुशकिस्मती है एक लिहाज से तो कि रजा रूमी साहब अपनी जाती मसरूफियात की बिना पर आज का प्रोग्राम होस्ट नहीं कर सकेंगे। तो एक टिकट में दो मजे इसे कहते हैं कि एक तरफ तो मैं इस बात को, इस ऑनर को एंजॉय करूंगा कि मैं रजा रूमी साहब की जगह पे इस प्रोग्राम को होस्ट कर रहा हूँ। दूसरी जो चीज़ है वो ये कि मैं हारून ख्वाजा साहब के साथ कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने पाकिस्तान में बतौर साफी सिर्फ एक चीज देखी कि हम हर चीज को मनफी अंदाज में लेते हैं, लेकिन अगर पाकिस्तान में चंद लोगों के मैं नाम लूं जो बहुत पॉजिटिव हैं पाकिस्तान के हवाले से और हमेशा मस्बत बात करते हैं, तो उनमें हारून ख्वाजा साहब जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह पहले नंबर पे आते हैं। तो मुझे बड़ी खुशी है कि आज मैं ख्वाजा साहब के साथ प्रोग्राम कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम, थैंक यू। साहब मैं बड़ा फैन हूँ आपका, आपके खास करके मस्बत ख्यालात का पाकिस्तान के हवाले से, लेकिन सर अब तो IMF के साथ जो मामलात हैं वो आपके सामने हैं और जिस तरह की सिचुएशन बनी हुई है उससे तो ऐसा लगता है कि मामलात खत्म हो चुके हैं। तो क्या अब भी कोई आप देखते हैं, उम्मीद की किरण के कुछ बेहतरी हो सकती है? राना साहब थैंक यू रजा रूमी साहब की जगह लेने का इस प्रोग्राम में। रजा साहब ट्रैवल कर रहे हैं, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक हमें ज्वाइन करेंगे सॉल्यूशंस फॉर पाकिस्तान में। आपका जो सवाल है, मैं तो कंसिस्टेंटली कहता आया हूँ अपने प्रोग्राम्स में कि मैं पाकिस्तान के बारे में हमेशा बहुत अपबीट रहा हूँ और अभी भी हूँ, लेकिन साथ साथ मैं ये भी कहता आया हूँ कि पाकिस्तान के अंदर तमाम वो चीज़ें हैं, वो रिसोर्सेज हैं जो जो कि ज़रूरी होते हैं किसी भी मुल्क को बहुत आगे जाने के लिए। लेकिन वो रिसोर्सेज, वो टैलेंट, वो कैपिटलाइज सिर्फ और सिर्फ तब होगा, ये मैं हमेशा से कहता आया हूँ, जब पाकिस्तान अपना लीडरशिप का जो क्राइसिस है उसको रिजॉल्व कर लेगा। ये प्री जी रेक्विजिट है, ये सबसे पहले होगा, बाकी चीजें बाद में होंगी। बिल्कुल तो बिल्कुल। वो फिलहाल तो वो नहीं हुआ है, तो हम सब इंतजार करें। इंशाल्लाह जब भी वो होगा तो मैं आई स्टिल स्टे वेरी वेरी अपबीट अबाउट दिस कंट्री। दूसरी बात आपने IMF की, तो IMF तो pretty much it's a done मतलब it's a done and over kind of deal, यानी कि ये अब होने के चांसेस बहुत मखदूश हो चुके हैं। और मैं ये भी बड़ी देर से कहता आया हूँ, उसकी मेन वजह है कि देखें जो सारी दुनिया में ममालिक हैं वो एक दूसरे के साथ डील करते हैं एक सर्टन लीगल फ्रेमवर्क के अंडर। उस जी लीगल फ्रेमवर्क का नाम है, हर मुल्क की एक कॉन्स्टिट्यूशन होती है। कोई दूसरा मुल्क या कोई बाहर की एजेंसी जो है वो आपसे डील उन लीगल फ्रेमवर्क्स की वजह से करती है। उनको ये पता होता है कि ये कंट्री अपनी कॉन्स्टिट्यूशन जो कि रिप्रेजेंटेटिव जो गवर्नमेंट्स हैं और पार्लियामेंट्स हैं उन्होंने बनाई होती है, वो इन इन लीगल जो है फ्रेमवर्क के ऊपर, लीगल पॉइंट्स के ऊपर ऑपरेट करती है वो कंट्री। उस बेसिस के बिल्कुल। ऊपर वो कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं। जस्ट लाइक हम अपने मुल्क के अंदर अगर किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट करें तो एक सर्टन लॉ होती है जिसको फॉलो करके हम करते हैं। अगर वो लॉ ब्रेक होती है, दो पार्टीज के अंदर कोई प्रॉब्लम होती है, तो हम कोर्ट में जाते हैं। बिल्कुल इसी ठीक। तरह
जब कंट्रीज और इंस्टीट्यूशंस और एंटिटीज आपस में इंटरनेशनली डील करती हैं तो वो लीगल फ्रेमवर्क के अंदर डील करती हैं। अब मसला ये है कि हमारा जो लीगल फ्रेमवर्क है यानी कि हमारी कॉन्स्टिट्यूशन, उसको तो हमने खुद ही दरवाजे के अंदर बंद कर दिया, उसको तो हमने ग्रे के अंदर डाल दिया, उसके अंदर क्वेश्चन मार्क लग गया। उस अच्छा वो 90 डेज वाला इलेक्शन जो है वो तो कहानी जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन कहती है, उसको हमने कंप्लीटली कंफ्यूजन के अंदर डाल दिया। फिर जब हम सुप्रीम कोर्ट के पास जाते हैं और सुप्रीम कोर्ट कहता है जी इलेक्शन कराएं, वो भी हम नहीं मानने को तैयार। तो जब हम ना अपनी कॉन्स्टिट्यूशन मानने को तैयार है, ना हम अपने सुपीरियर कोर्ट, सुपीरियर जुडिशरी, चाहे वो सही है गलत है, लेकिन उनके अहकामात मानने को तैयार नहीं है, तो हम ये कैसे एक्सपेक्ट करते हैं कि बाहर वाले जो हैं हमारे लीगल फ्रेमवर्क को सामने रखते हुए हमारे से वो किसी किस्म की डील करेंगे। तो मैं शुरू से ये कहता आया हूँ कि जब तक ये मामला सॉल्व नहीं होगा, और अब तो सिचुएशन ये आ गई कि एक ही हल है, वो फ्री एंड फेयर इलेक्शन है। जब तक वो नहीं होंगे, कोई भी इंटरनेशनल एजेंसी जो है वो मेरे ख्याल से पाकिस्तान के साथ किसी किस्म का जो है ना वो मुआहदा इंक नहीं करेगी। तो आई डोंट सी ये IMF के साथ जो प्रोग्राम है गोइंग एनीवेयर फॉर नाउ। ठीक है खान साहब, ये जो बजट आया है 23-24 का, क्या आप समझते हैं कि इस बजट से कोई आम पाकिस्तानी को रिलीफ मिल सकता है, हमारे मसाइल इससे हल हो सकते हैं? आप की एक्सपर्ट ओपिनियन क्या है सर इस सवाल से? राना साहब, बजट जो है वो ये भी मैं शुरू से कहता हूँ कि पाकिस्तान में एक फॉर्मूला था कि वो पिछले साल का बजट प्लस 15% इज इक्वल टू दिस ईयर्स बजट। तो वो क्योंकि इन्फ्लेशन बहुत हाई हो गई है तो इस दफा थोड़ा वो फॉर्मूला आगे पीछे हो गया है और डेट पेमेंट्स बहुत ज्यादा हो गई हैं। तो मैं नहीं समझता कि ये बजट कोई सीरियस बजट है। ये एक ऐसी गवर्नमेंट का बजट है जो कि आउटगोइंग बजट है और उसके अंदर जो वो कर सकते थे उन्होंने वो चीजें रखी हैं। फ्रॉम द इलेक्शन परस्पेक्टिव 2 महीने के लिए गवर्नमेंट है, उसके बाद एक और गवर्नमेंट आएगी जो कि केयर टेकर होगी, तो उसका कभी इम्कान है कि वो एक मिनी बजट लेकर आएंगे। उसके बाद इलेक्शंस होंगे और जब इलेक्टेड गवर्नमेंट आएगी तो इसमें तो कोई शक नहीं है कि वो IMF के साथ निगोशिएट करेंगे और फिर एक तीसरा मिनी बजट आएगा। तो आई थिंक वी आर गोइंग टू सी a series of mini budgets that will continue to come. Having said that, ये जो करंट बजट आया है, हम इसके खदोखाल जो है, मैं आप सवाल जब भी करेंगे मैं उसका जवाब आपको दे दूंगा कि वो क्या उसका स्ट्रक्चर है और क्या क्या किया है, क्या करना चाहिए था, क्या अच्छा है क्या बुरा। अच्छा सर, खान साहब जैसे आपने अभी कहा कि 3 बजट अभी एक्सपेक्टेड है, इसके बाद 2 बजट जो है मजीद आएंगे, तो जो इस बजट के अंदर टैक्सेस है, फिर अगले आने वाला बजट, फिर उसके बाद आने वाला बजट, तो वो तो आवाम के लिए तो इसमें कहीं पे भी कोई फिर खुशखबरी तो ना हुई, कोई एक उम्मीद तो की किरण तो नजर नहीं आ रही इसमें सारे। नहीं राना साहब, बिल्कुल कि इसमें अवाम का कोई खास ताल्लुक नहीं है। वो तो वही एक कॉपी पेस्ट एक्सरसाइज है जो कि हर साल होती है और अवाम अगर एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि उनको किसी भी किस्म का रिलीफ मिलेगा तो ऐसा तो कुछ नजर नहीं आ रहा। क्योंकि आप देखें कि मैं अगर आपको बताऊं कि 2 डेफिसिट्स हम कंसिस्टेंटली रन कर रहे हैं पिछले 2-3 डेकेड से। ये हमारे मेन प्रॉब्लम्स है। पहला है फिस्कल डेफिसिट, जो कि हम अंदरूनी खसारा जो है उसको कहते हैं कि हमारा जो जो टैक्स हम इकट्ठा करते हैं और जो हमारी इनकम है और वो हमारा जो अखराजात हैं उससे बहुत कम है। तो दूसरा हम करंट अकाउंट डेफिसिट यानी कि तिजारती खसारा, और जो कि हम इंपोर्ट करते हैं और वो हमारी एक्सपोर्ट्स और रेमिटेंसेस मिला के इंपोर्ट्स जो है बहुत ज्यादा हैं। ये 2 डेफिसिट्स हम कंसिस्टेंटली रन करते आ रहे हैं। लेकिन जो मदर ऑफ ऑल इवल है वो जो है वो फिस्कल डेफिसिट है जो अंदरूनी है। उसी की वजह से फिर सारा कुछ जनरेट होता है। हम हमारी आमदनी कम है, खर्चे ज्यादा हैं, तो वो डेफिसिट हम बोरो करते हैं। बोरो करने से इन्फ्लेशन होती है, इन्फ्लेशन करने से फिर आपकी करेंसी डिवैल्यू होती है, तो उसकी वजह से फिर ये आपके जो दूसरा डेफिसिट है उसकी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। तो अगर आप इस बजट को लें और आप देखें कि बजट मतलब कोई इतना बड़ा कोई हवा नहीं है। बजट हर इंसान बनाता है, हर घरेलू खवातीन जो है वो अपना बजट बनाती हैं, आप जो कारोबार करते हैं उसके अंदर अपना बजट बनाते हैं। वो क्या है, बेसिकली एक साइड पे आपकी आमदन है, दूसरी साइड पे खर्चे हैं। तो हम अगर इस बजट को थोड़ा सा डायसेक्ट करें तो इसमें जो रेवेन्यू है यानी कि टैक्स का रेवेन्यू इकट्ठा करने का वो टारगेट रखा गया है 9.2 ट्रिलियन
9,200 अरब रुपया। तो इस साल ये जो 2023 जून में ख़त्म होगा, इसमें एक्सपेक्टेड है कि वो तकरीबन 7,100 के करीब इकट्ठा करें। अच्छा। तो यानी कि वो अगले साल के लिए बजट कर रहे हैं 28% इंक्रीज, जबकि इस साल ये जो 30 जून में खत्म होगा, इनका तकरीबन 16% इंक्रीज था। तो पहली बात तो ये है कि एक ऐसी इकॉनमी जहाँ पे कारोबार बंद हो रहे हैं, अनएम्प्लॉयमेंट क्रिएट हो रही है, वहाँ पे आप कैसे एक्सपेक्ट करें कि आप अपना रेवेन्यू 28% बढ़ा देंगे। अच्छा, बाय द वे एक और आपको इंटरेस्टिंग बात बताऊं कि इन्होंने 9,200 अरब टैक्स रेवेन्यू टारगेट रखा है, तो आईएमएफ ने कहा 9,800 रखें। तो अच्छा, किया जा सकता है, बिल्कुल किया जा सकता है, लेकिन इस बजट में कोई ऐसे तरीके नहीं दिखाई दिए कि जिसकी वजह से ये 9,200 का जो मैं टारगेट आपकी है। कथा कलामी की माफी चाहता हूँ। आपने आईएमएफ की बात की, एक तरफ हम आईएमएफ के हर चीज पूरी करने की कोशिश कर रहे हैं बकौल हुकूमत के कि हमने नाक तक रिगड़ दिए, तो दूसरी तरफ ये जो बजट बनाया गया इसमें आईएमएफ की जो वो थी हिदायत, इंस्ट्रक्शन थी, उसके बिल्कुल अपोजिट काम किया गया। सर ये क्यों हुआ ऐसा कि आईएमएफ भी इस बजट से मुतमईन नहीं है, आम आदमी भी नहीं है? नहीं, मेरा ये ख्याल नहीं है। गवर्नमेंट थ्रू आउट एंगेज रही है और उसमें कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी उन्होंने रखी है। जो वजीर ममलिकत हैं डॉक्टर आयशा अब्बास पाशा, वो कंसिस्टेंटली आईएमएफ के साथ एक सॉफ्ट लाइन टो करती रही हैं, और डार साहब जो हैं वो जरा थोड़ा स्ट्रिक्ट रख रहे हैं। तो मतलब दिस इज पार्ट ऑफ नेगोशिएशन। उन्होंने कहा है कि जी हम तो इतना करेंगे, आईएमएफ कह रहे हैं आपको इतना करना चाहिए। अब आईएमएफ की स्टेटमेंट आ गई जी कि हम तो तैयार हैं आपके साथ फाइन ट्यून करने को बजट। तो ये तो अब चलते रहेंगे पार्लेज। लेकिन मैंने आपको जो बात बताई है ना शुरू में, कि वो मसला जब तक रिजॉल्व नहीं होगा, सही कह रहे हैं। मैं नहीं समझता कि कोई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन कोई मुआहदा इंक करेगी। पर ये जी। निगोशिएशंस चलती रहेंगी। तो चलते। अब आप देखें कि अच्छा, वो 9,200 जो है, नेक्स्ट चीज ये है कि वो हमारी एक 18वीं तरमीम आई थी जिसमें एनएफसी अवार्ड हुआ था। उसमें 58% के करीब जो है हमारे जो टैक्स रेवेन्यूज हम जो इकट्ठा करते हैं वो हम सूबों को दे देते हैं। तो ठीक है। अच्छा, इंटरेस्टिंग बात ये है कि वो 58% जो रेवेन्यू है वो तो सूबों को चला जाता है, लेकिन जो 58% ऑफ डेट सर्विसिंग जो जो पाकिस्तान देता है वो सिर्फ वो वफाक के पास ही रहता है। विफाक के खातिर चला जाता तो अगर तो बैलेंस करना है तो भाई वो भी वहां पे भेजें। है। तो बिल्कुल ठीक। ये बड़ी अजीबोगरीब सी तरमीम एक हो गई हुई है, या एक स्टेप इन द राइट डायरेक्शन था, लेकिन इसको फर्दर तरमीम करने की जरूरत है ताकि ये बैलेंस हो। ये एनएफसी अवार्ड इस तरह से नहीं चल सकता। ये वफाक जो है वो कमजोर होता गया। ये प्रॉब्लम तभी से शुरू हुई है, ये 2010 से, तो 13 साल से ये प्रॉब्लम ज्यादा ज्यादा हो गई है। तो 5,300 उनको चला जाएगा, बाकी आपके पास 3,900 रह जाएगा। और उसके बाद आपका जो है ये नॉन टैक्स रेवेन्यू जिसमें स्टेट बैंक के प्रॉफिट्स आ जाते हैं, जिसके अंदर पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी वगैरह, उससे आप 3,000 अरब इकट्ठा करेंगे। तो और फिर 650 अरब जो है वो रखा हुआ है सूबों से। प्रॉफिट्स जो एक्सेस बजट आएगा वो इन्होंने रखा हुआ है। हैरत की बात यह है कि 650 अरब ये एक्सपेक्ट करें कि सूबे इनको देंगे एक्सेस बजट के थ्रू, लेकिन सिंध का जो बजट आया है उसमें इससे डबल जो है उन्होंने डेफिसिट शो कर दिया है। सो ये भी कुछ लग रहा है कि जो सूबे और वफाक के दरमियान को खास वो हम आहंगी को कोऑर्डिनेशन नहीं है। बहरहाल इस बजट के को देखते हुए 7,500 के करीब आपके पास नेट 7,500 अरब रह जाएगा। ठीक है, ये मैं वजह इसलिए आपको ये बता रहा हूँ कि 7,500 आपके पास रह जाएगा, तो 14,500 के आपके एक्सपेंसेस हैं। बिल्कुल साढ़े सही कह चौदह रहे हैं। हजार के एक्सपेंसेस हैं, 7,500 नेट रह गया आपके पास। तो आपका बजट डेफिसिट जो है वो 7,000 अरब रुपया है जो कि आपने इकट्ठा करना है। अब 7,000 अरब अब आप को बोरो करना पड़ेगा, जो कि आपका जीडीपी का 6.54% इस दफा उन्होंने बजट का खसारा प्लान किया है, बजट किया है। पिछले साल 4% किया था बजट, 7% एंड में हुआ था। अभी हम 6.5% प्लान कर रहे हैं, तो आप सोचें कि आगे क्या हो सकता है। तो अब आप बताएं कि किस तरह से इस तरह से तो कोई दुकान नहीं चलती मुल्क कैसे चलेगा। हम पहले से ही प्लान करके बैठे हैं कि 7,000 अरब जो है वो हम बोरो करेंगे। और इंटरेस्टिंग फाइनली ये रेवेन्यू साइड पे आपको बताऊं कि ये जो हमने 7,000 अरब इकट्ठा किया है, इसके अंदर से आप मतलब मैं वो एनालाइज कर रहा था कि तकरीबन 8.7 बिलियन नेट, तकरीबन 9 अरब डॉलर नेट जो है वो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं सऊदी अरेबिया, चाइना, यूएई और आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक और
یہ بانڈز ایشو کرنے کا یہ سارے آپ اس میں ڈالے ہوئے ہیں آپ نے. یعنی کہ آئی ایم ایف سے اگر آپ کی نیگوسیشن نہیں ہوتی تو یہ بجٹ تو یہ تو اس کی کوئی یہ میننگ لیس ہے یہ بجٹ. بالکل. خیر صاحب ایک بات بتائیں, اسحاق ڈار صاحب نے جو ابھی گفتگو کی 1-2 دن پہلے, انہوں نے کہا کہ آئی ایم ایف پاکستان کو سری لنکا بنانا چاہتا ہے اور ایک جیو پولیٹیکل گیم چل رہی ہے پاکستان میں. سر تھوڑا سا میں چاہ رہا تھا کہ ہمارے دیکھنے والوں کو اس پہ بھی خیر صاحب تھوڑا روشنی ڈالیں کہ یہ کیا ہے اور کیا ہو رہا ہے جو اسحاق ڈار صاحب جس کی جانب اشارہ کریں. ایز اے سیٹ کہ میرے خیال سے ڈار صاحب وہ کیرٹ اینڈ اسٹک پالیسی میں وہ اسٹک انہوں نے پکڑی ہوئی ہے اور اٹس مور آف اے نیگوسیشن ٹول. جیو پالیٹکس مطلب وہ آج کی تو نہیں ہے نا, وہ ہمیشہ کی ہے. اور obviously the West does not want کہ ہم ان سے پیسے لے کے یا ان کی فیسیلیٹیشن لے کر ہم چائنا کے پیسے واپس کرنا شروع کر دیں. on the other hand چائنا نے تو ہمیں ایکسٹراڈنری سپورٹ دی ہے, وہ آؤٹ آف دا وے جا کے, اور وہ کنسسٹنٹلی ہمیں سپورٹ کرتے آ رہے ہیں. تو میرے خیال سے اٹس پارٹ آف دا نیگوسیشن پروسیس. اینڈ ایز اے سیڈ وہ جو وزیر مملکت ہیں وہ سافٹ سائڈ ریپرزینٹ کرتی ہیں اور ڈار صاحب ذرا ہارڈ سائڈ کرتے ہیں. تو دس از جسٹ نارمل. اچھا سر, ابھی آپ نے جو نقشہ کھینچا ہے وہ تو بڑا ایک میں سمجھتا ہوں کہ بڑا سوالیہ نشان ہے کہ جتنا بڑا آپ بتا رہے ہیں کہ ہمارے اخراجات اور جو ہماری آمدن ہے اس میں اتنا بڑا فرق ہے. تو سر آپ کیا سجیسٹ خواجہ صاحب کرتے ہیں کہ ہمیں فوری طور پہ کن چیزوں کی طرف جانا چاہیے تاکہ یہ جو ڈیفیسٹ ہے یہ بھی کم ہو سکے اور جو ہمارے اخراجات ہیں وہ بھی کہیں برج ہو سکے؟ جی رانا صاحب, اس کو اچھا آپ نے سوال کیا. اس کو ہم چین آف جو تھاٹس جو میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں اس کو اگر آگے لے کے چلیں تو آپ دیکھیں کہ ہماری جو اکانومی ہے اس میں مینوفیکچرنگ 19% کنٹریبیوٹ کرتی ہے, سروسز 58% اور ایگریکلچر 23%. اب ہم نے وہ جو ٹیکس اکٹھا کرنا ہے وہ اس بجٹ نے کیا کیا کہ جو لوگ آلریڈی ٹیکس دیتے ہیں ان کو اور زیادہ ٹیکس کر دیا. اور جو 1/3 آف دی اکانومی یعنی کہ 23% ہمارا ایگریکلچر, اس کے بعد ریٹیل اور ریئل اسٹیٹ ملا کے یہ 3 ملا کے تقریباً 35% ہوتے ہیں ہماری اکانومی جی ڈی پی کے. اور یہ تینوں سیگمنٹس جو ہیں اس کے اوپر کسی قسم کا کوئی خاص ٹیکس نہیں. اب آپ ایگریکلچر کے اوپر ٹیکس لگانے جاتے ہیں تو آپ کی نیشنل اسمبلی جو ہے ایگریکلچرسٹ کے ساتھ بھری ہوئی ہے, وہ لگانے نہیں دیتے. اچھا, اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ ایگریکلچر میں ٹیکس نہیں لگاتے تو ہوتا یہ ہے کہ جو لوگ پیسہ کما رہے ہیں کسی دوسری فیلڈ میں مینوفیکچرنگ میں, وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ جا کے 10-20 ایکڑ 25 ایکڑ زمین لے لیتے ہیں, اور جو وہ دوسری طرف سے کماتے ہیں وہ بھی ایگریکلچر انکم شو کر کے تو زیرو ٹیکس کر لیتے ہیں. تو ایگریکلچر کو ہمیں ٹیکس نیٹ کے اندر لانا ہی لانا ہے. یہ بالکل صحیح بات ہے کہ بلک جو زیادہ تر جو ایگریکلچر کے اندر لوگ ہیں وہ چھوٹے ذمہ دار ہیں. اس کا بڑا اچھا آسان حل ہے کہ آپ بینڈز بنا دیں اور اس کے اندر ایگزامپشنز دے دیں آپ, یعنی کہ جو کہ 50 لاکھ تک ذمہ دار جو ہے وہ ایسے جو ارن کر رہا ہے اس کے اوپر آپ زیرو ٹیکس رکھیں, 50 سے جو 1 کروڑ تک ارن کر رہا ہے اس کے اوپر آپ 5% رکھ لیں, وغیرہ وغیرہ, اس طرح کے بینڈز بنا دیں. لیکن زیرو ٹیکس ہونا جو ہے مطلب وہ اس سے پھر مس یوز شروع ہو جاتی ہے. جیسے میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ دوسری فیلڈ سے بھی وہ ایگریکلچر انکم ڈکلیئر کر کے زیرو ٹیکس کر لیتے ہیں. اچھا, اسی طرح آپ کا جو بائی دا وے جسٹ ٹو لیٹ یو نو کہ 1200 ارب کی انکم ہے ایگریکلچر کی, جبکہ ٹیکس جو ہے 4 ارب آتا ہے ایگریکلچر سے. اسی طرح ہمارا جو یہ جو ریٹیل اور ہول سیل سیکٹر, مطلب 22 لاکھ ٹریڈرز ہیں ہمارے, اس میں سے صرف 30,000 رجسٹرڈ ہیں, وہ ٹیکس دیتے ہیں, اور صرف 25 ارب ٹیکس آتا ہے ادھر سے. اسی طرح آپ کا ریئل اسٹیٹ وہ 4,000 ارب روپے کی ویلیویشن ہے ہماری پراپرٹیز کی, جبکہ پراپرٹی ٹیکس جو ہے وہ صرف 22 ارب آتا ہے. اب یہ 1/3 آف اکانومی آپ نے بالکل خالی چھوڑی ہے, بجائے اس کو ٹیکس کرنے کے آپ انہیں کو ٹیکس کری جا رہے ہیں جن کو پہلے سے ٹیکس کیا جا رہا ہے. تو میرے خیال سے یہ وہ جو آئی ایم ایف نے کہا ہے نا کہ ایک بہت بڑی اپرچونٹی لوز ہو گئی ہے ٹیکس بیس کو براڈن کرنے کے لیے, تو پھر ہمارا ادارہ جو ایف بی آر ہے اس کو فوکس اس کا چینج کر کے ان کی طرف لے جانا چاہیے. آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور
ڈیٹا انالیٹکس کو یوز کر کے اس طرف لے جانا چاہیے کہ وہ لوگ جو ٹیکس نہیں دیتے ان پہ فوکس کریں, ٹیکس بیس براڈن کریں. جو لوگ فورن ٹرپس لگا رہے ہیں, جنہوں نے بڑی بڑی گاڑیاں رکھی ہوئی ہیں, جن کے بڑے بڑے گھر ہیں, وہ سارا ڈیٹا جو ہے, جن کے بچے جو ہیں بڑے بڑے ایکسپینسو اسکولوں میں جا رہے ہیں, یہ سارا ڈیٹا ایف بی آر کے پاس ہے. تو فوکس کرنا چاہیے کہ ان لوگوں کو, اور یہ ٹیکس نہیں دیتے, ان کو ٹیکس نیٹ کے اندر لائیں, ان سے ٹیکس لیں, بجائے اس کے کہ جو بیچارے پہلے سے دے رہے ہیں انہیں کو آپ ٹیکس کرتے رہیں. تو آئی تھنک, اور فائنلی ایک پوائنٹ بفور آپ کا اگلا سوال, وہ یہ ہے کہ دیکھیں پرائیویٹائزیشن جو ہے اس کے لیے ہم نے صرف 15 ارب جو ہے وہ رکھے ہوئے بجٹڈ ہمیں انکم آنے کے. مطلب اتنا بڑا ہول ہے ہمارا, جو یہ اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائز ہیں ساری لاس کے اوپر چل رہی ہیں, اور وہ تقریباً 2000 ارب جو ہے وہ ایکسپینڈیچر جو ہمارا ہے وہ ان کی طرف جائے گا. تو ہم پرائیویٹائزیشن کرنے کو تیار ہی نہیں, اس کے اندر نہ کوئی سیریس ایفرٹ ہے, اور اس بجٹ میں بھی صرف 15 ارب رکھا ہوا ہے. تو یہ کچھ اوور آل چیزیں اس بجٹ کے حوالے سے جو کہ ریونیو سائڈ پہ کی جا سکتی ہیں. جی بالکل ٹھیک ہے سر. ایک آخری سوال میں نے آپ سے کرنا تھا, جیسے ابھی آپ نے کہا, خواجہ آصف صاحب نے بھی کل اسمبلی میں کہا کہ یہ جو ریئل اسٹیٹ ہے اس کے حوالے سے انہوں نے بہت باتیں کی. ایک طرف تو وفاقی وزراء یہ کہہ رہے ہیں, دوسری طرف حکومت جو ہے ان ریئل اسٹیٹ والوں کو خاموشی سے ایک این آر او دینے کی کوشش کر رہی ہے, اور وہ کہہ رہی ہے کہ آپ پیسے لے آئے تو ایسے کر دیا جائے گا ایسے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ سر کیا ان پاپولر ڈیسیژن اس وقت کی ضرورت ہے, اور ان سیاست سے بالا تر ہو کے اس ٹائم ریاست کے لیے فیصلے کرنے چاہیے, اور ذرا تھوڑا دبنگ انداز میں کرنے چاہیے, نہیں تو بے خیال خطابات اور بیانات سے معاملات حل ہو جائیں گے؟ نہیں, یہ غلط بات ہے. دیکھیں یہ ایمنسٹی دس اماؤنٹس ٹو این ایمنسٹی, وہ جو $1,00,000, غالباً آپ اسی کی بات کریں. جی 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 جی, میں اسی کی طرف اشارہ کرتا ہوں. $50,000 سے 1,00,000 جو کر دیا. تو وہ دیکھیں, ایک تو وہ آئی ایم ایف کے ساتھ آپ نے اگریمنٹ سائن کیا ہوا ہے, وہ اس کی خلاف ورزی ہے. یہ بالکل ایک ٹیکس ایمنسٹی اسکیم ہے, اور وہ آلدو گورنمنٹ ایکسپیکٹ کر رہی ہے جی کہ $3-4 ارب آ جائے گا, لیکن دس از اس میں تو وہ پہلے بھی یہی ہوتا تھا. آج سے 4-5 سال پہلے یہ وہ اکنامک ریفارمز ایکٹ 1992 کے اندر یہی ہوتا تھا. لیکن وہ مسئلہ یہ ہے کہ لوگ جو ہے وہ پھر یہیں سے ڈالر بھجواتے ہیں انوفیشلی ہنڈی کے تھرو, اور وہاں سے پھر ڈالر منگوا لیتے ہیں. تو وہ 1,00,000 ادھر سے ہی بھجوائیں گے ہنڈی کے تھرو, وہاں سے آفیشلی منگوا لیں گے اور کہیں گے کہ دیکھیں جی ہمارے تو وائٹ ہو گئے. تو اس سے تو بلکہ ڈالر کے اوپر, روپے کے اوپر اور زیادہ پریشر پڑے گا. اور آپ آئی ایم ایف کے ساتھ جو کنڈیشنالٹیز ہیں اس کو بھی بریک کریں, تو یہ تو میں اس سے بالکل اگری نہیں کرتا. بہت شکریہ. باقی جی سر, جی سر, بفور یو گو, میں کوئکلی جلدی سے میں ایکسپینڈیچر سائڈ کے اوپر بھی تھوڑا سا وہ کرنا جی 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 پلیز. آپ کا 7,300 ارب روپے کا صرف انٹرسٹ کا ایکسپینس ہے, صرف انٹرسٹ کا. تو آپ 21% پہ آپ اگر انٹرسٹ ریٹ رکھیں گے تو یہ تو اب آپ کے ہاتھ میں ہے نا. 21% انٹرسٹ ریٹ پہ تو آپ کاروبار وغیرہ بند کر رہے ہیں, اور 7,300 ارب روپیہ اگر 1% انٹرسٹ ریٹ جو نیچے گرتا ہے تو وہ آپ کا تقریباً 250 سے 300 ارب روپیہ بچتا ہے. اور وہ انٹرسٹ اس لیے بڑھا رہے ہیں کیونکہ جی وہ انفلیشن بہت زیادہ ہے, اس کو کنٹرول کرنے کے لیے انٹرسٹ ہے. تو پاکستان کے اندر یہ اس طرح کی اکنامک تھیوری جو ہے وہ ایک اور بحث لمبی شروع ہو جائے گی. بہرحال وہ کام نہیں کرتی, یہ طریقہ کار نہیں ہے. بیکاز ہوتا ہی ہے کہ ایک طرف آپ کا ریونیو اکٹھا نہیں ہو رہا, دوسری طرف آپ انٹرسٹ اپنے ہاتھ سے بڑھائی جا رہے ہیں, تو یہ غلط چیز ہے. آپ کو انٹرسٹ ریٹ سلیش کرنا پڑے گا, اور اس سے آپ کو یہ اسپیس ملے گی, کم ہوگا انٹرسٹ ریٹ. اسی طرح ڈیفنس میں آپ کا 1,800 ارب جا رہا ہے, وچ از فائن. پینشنز جو ہے, پینشنز میں 750 ارب, 563 ارب جو ہے وہ فوج کا, 188 ارب جو ہے وہ سولز کا. یہ پچھلے سال 600 ارب تھا, اب 750 ارب ہو گیا. یہ ایک اور ایناکونڈا ہے جو کہ فیوچر میں ہمیں اسے بہت تیزی سے اس کو اوور کم کرنا ہے. تو اس کے ڈفرنٹ آئیڈیاز ہیں, ڈفرنٹ. آئی ہوپ گورنمنٹ اس کے اوپر کام کریے. یہ فنڈڈ پینشنز وغیرہ, اس کا پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام کے لیے 1,150 ارب روپیہ اس میں رکھا گیا ہے. 450 جو ہے صوبوں کا, تقریباً 1500-1600 ارب اس کا رکھا گیا ہے. کیونکہ میرے خیال سے یہ ریونیو اکٹھا نہیں ہوگا, تو سب سے بڑا وکٹم جو ہے یہ پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام ہوگا. یہ بھی مجھے ہوتا نظر نہیں آ رہا. فیڈرل گورنمنٹ کی رننگ 1 ٹریلین روپے کے قریب ہے, اس کو کم کرنے کی ضرورت ہے. براڈ بیسڈ یہ خیال ہے کہ تقریباً 25 سے 30% گورنمنٹ جو ہے وہ سلیش کی جا سکتی ہے. اس کی اپنی آسٹیرٹی کمیٹی گورنمنٹ کی جو ہے اس کی رپورٹ تھی, جو آج تک کوئی بھی امپلیمنٹ نہیں ہوئی ہے.
اور آخری دو چیزیں، ایک تو BISP بے نظیر انکم سپورٹ 360 ارب سے اس کو انکریز کر کے 450 ارب کر دیا گیا. اب ان کے اپنے فگرز ہیں کہ 10 کروڑ لوگ جو ہیں وہ خطۂ غربت سے نیچے آ چکے ہیں. 10 کروڑ. اگر 10 کروڑ لگایا جائے اور 450 ارب کو اگر آپ ڈیوائڈ کریں تو یہ اگر، اور ہم کہتے ہیں کہ صرف 5 لوگوں کی فیملی ہے، میں 10 کی نہیں کہہ رہا، صرف 5 لوگ، تو یہ 7,700 روپیہ پر منتھ بنتا ہے پر فیملی. تو آپ بتائیں اگر 5 لوگوں کی فیملی ہے 7,700 روپے میں ان کا کیا بننا ہے؟ تو اس کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ اس سے رکھنے چاہیے تھے یہ 450 ارب سے. اور فائنلی جو سب سے بڑا ہے وہ سبسڈیز کے اندر 2 ٹریلین کے قریب ہمارا جائے گا. یہ جو 14,500 ارب ہے اس میں 2 ٹریلین سبسڈیز ہے. اب اس کے اندر ہم وابڈا KESC PIA اسٹیل مل وغیرہ جو لاس میکنگ ہے یہ کری جا رہے ہیں، لیکن پرائیویٹائزیشن نہیں کرتے. اس کو ہم کسی طرح سے بھی ریفارم کرنا نہیں چاہ رہے ہیں. ہم ڈسکوز جو ہیں ان کو جو بھی کرنا ہے ان کو بریک اپ کریں، ان کو بیچیں یا ان کو آؤٹ سورس کریں یا کچھ تو کریں نا. لیکن ہم آرام سے بیٹھے ہیں اور یہ پیسے ہم دیے جا رہے ہیں. سو اوور آل یہ ایک پکچر آپ کو بجٹ کی دی ہے، لیکن انشاءاللہ تعالی اس کے اوپر ایک اور ہم پروگرام کریں گے جو ری ڈرائنگ پاکستان بجٹ، جس میں میں بیسکلی آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ بجٹ پاکستان کا ہونا کیا چاہیے. بہت شکریہ ہارون بھائی صاحب، آپ نے بڑی تفصیل سے پاکستان کے جو بنیادی مسائل ہیں جن پہ عام آدمی کی نظر نہیں جاتی، آپ نے جس طرح روشنی ڈالی، ایک بڑا میں سمجھتا ہوں دیکھنے والوں کے لیے بڑے گائیڈنس اس سے ملے گی. اور ڈیفینیٹلی اگلے پروگرام میں ہم آپ سے وہ رہنمائی بھی لیں گے جو آپ بتا رہے ہیں کہ کس طرح کا بن سکتا ہے یا ہو سکتا ہے. بہت شکریہ، مجھے بڑی خوشی ہے کہ آج میں نے آپ کو ہوسٹ کیا اور رضا بھی صاحب کو ریپلیس کیا. امید ہے کہ اگلا پروگرام وہ خیر خیریت سے پہنچ کے اپنی جگہ پہ آپ کے ساتھ کریں گے. مجھے اجازت دیجیے جی. امید ہے کہ آج کے پروگرام سے ہم نے بہت سارے ہمارے جو اندر سوالات تھے ان کے جواب ہمیں مل گئے. السلام علیکم.